We were doing a translation of our first chapter. We have done until the 7th chapter, after the ending of 7th paragraph. Now I'm going to start from the 8th paragraph, the translation of our first chapter. First chapter name is The Savior of Mankind. We're doing the first chapter. The chapter name is The Savior of Mankind. Now we are going to start reading of our 8th paragraph. बहुत ज़्यादा मुतासिर हुए with his nephew's firm determination, अपने भांजे के मजबूत क़ुव्वत इरादी से। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अपने भांजे के मजबूत क़ुव्वत इरादी से बहुत मुतासिर हुए। That he replied, कि उन्होंने जवाब दिया, son of my brother, मेरे भाई के बेटे, go thy way, अपने रास्ते की तरफ जाओ, none will dare to touch thee, तुम्हें कोई हाथ नहीं लगा सकता, I shall never forsake thee, मैं तुम्हें कभी नहीं छोड़ूंगा। ओके, आगे चलते हैं। And the Rasul sallallahu alaihi wasallam did go the way Allah Almighty had chosen for him. हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस रास्ते की तरफ चलते गए जो अल्लाह ताला ने उनके लिए चुना था। अच्छा जी, ये पीछे हम लोगों ने ये वाक़या पढ़ा है यहाँ पे 7th पैराग्राफ में, जिसमें हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा के पास कुरैश के लोग जो कि काफ़ी हैं पैगन्स ऑफ अरेब, उन्होंने जब ये देखा कि इस्लाम जो है वो बढ़ता जा रहा है और आइडल वर्शिपिंग जो है वो बिल्कुल ख़त्म होती जा रही है, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम जो है पूरी दुनिया में जो उनके अरब के लोग हैं खासकर वो फैलता जा रहा है, लोग कबूल कर रहे हैं बहुत तेज़ी से इस्लाम। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने अपनी ताकत को जो है वो कम होते देखा और हुज़ूर पाक की ताकत को बढ़ते देखा, तो उन्होंने एक डेलीगेशन, एक वफ़्द जो है वो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा के पास भेजा ताकि वो प्रेशर डाल सके हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, क्योंकि उनको मालूम था कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचा की बात को तो वो टालेंगे नहीं। उन्होंने क्या किया, एक डेलीगेशन भेजा हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा के पास कि वो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहें कि भाई अगर कि या तो वो इस्लाम को की अशाअत को जो फैला रहे हैं उसको रोक दें, इस्लाम की तशरीह को तो रोक दें, अदरवाइज़ फिर हमारा जो है वो सख्त मुकाबला करें, हमारी सख्त दुश्मनी को उनको फेस करना पड़ेगा। और आपको पता है कि अरबी जो थे वहाँ पे बहुत से लोग जिन्हें अबू जहल और अबू लहब और दीगर अफराद जो थे वो बहुत ज़्यादा ताकतवर थे, तो उन्होंने ये कहा कि अगर इस तरह से आप लोग नहीं मानोगे तो आपको हमारे सख्त रवैये को फेस करना पड़ेगा, हमारी दुश्मनी को फेस करना पड़ेगा, क्योंकि हम तो तुम्हारे मज़हब में दाखिल होने से रहे, तो आपको हमारी सख्त जो है दुश्मनी का सामना करना पड़ेगा। तो ये बात कह के उन्होंने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा के पास गए, उनको जाके कहा कि अपने भांजे को रोको, नहीं तो ये सब कुछ फेस करना पड़ेगा। तो उनके चचा जो है वो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा जो है हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और उन्होंने उनसे कहा कि ये जो है अपने मज़हब की तशरीह को रोक दो वरना ये सब कुछ करेंगे वो। तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक तारीफ़ी जवाब दिया। वो जवाब क्या था कि अगर ये लोग मेरे दाएं हाथ पे चाँद, सूरज और बाएं हाथ पे चाँद भी ला के रख दें तब भी मैं अल्लाह ताला के पैगाम की तबलीग से पीछे नहीं हटूँगा, मैं सच्चे रास्ते की तरफ चलता रहूँगा उस वक्त तक जब तक ज़मीन पे उस वक्त तक जब तक ज़मीन पे सच्चा दीन जो है वो ना फैल जाए, या तो मैं इसमें या फिर मैं इसमें फना ना हो जाऊँ। ठीक है, उस वक्त तक जब तक ज़मीन पे सच्चा दीन ना फैल जाए या फिर मैं फना ना हो जाऊँ। ठीक है, उसके बाद क्या हुआ, हुज़ूर पाक के चचा जो है वो बहुत इम्प्रेस हुए, बहुत मुतासिर हुए हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वर्ड से। तो उसके बाद उन्होंने हुज़ूर पाक को जवाब दिया कि मेरे भाई के बेटे, तुम अपने रास्ते की तरफ जाओ, तुम्हें कोई नहीं रोक सकता और मैं तुम्हारे साथ रहूँगा। ठीक है जी, यहाँ तक समझ आ गई स्टोरी की ये क्या वाक़या है। तो आगे चलते हैं। एंड रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रास्ते की तरफ, ये सेंटेंस में ट्रांसलेट कर दिया था, सुबह से अपने अल्लाह के बताए हुए रास्ते की तरफ बढ़ते रहे जो अल्लाह ताला ने उनके लिए मुंतखब किया था।
imbued with the divine guidance and firm resolve. imbued का क्या मतलब होता है? भरे हुए होना, ठीक है जी. imbued में to fill up, imbued with divine guidance, ilhami hidayat, ठीक है जी. divine guidance, ilhami hidayat, a firm resolve और मजबूत कुव्वत इरादी, ठीक है जी. मजबूत कुव्वत इरादी और हिदायत खुदावंदी भी कह सकते हैं हम इसको, से भरे हुए ये सरशार रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम encountered all challenges. रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुकाबला किया या सामना किया all the challenges, तमाम तर challenges का. challenges क्या होते हैं? तमाम तर मुश्किलात का, ठीक है. जो भी मुश्किलात उन पर आई उन सब का उन्होंने क्या किया? उन्होंने उनका मुकाबला किया. रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ओके challenges with grace and dignity. grace क्या होता है? वक़ार, और dignity क्या होता है? अज़मत, ठीक है जी. उन्होंने, अब इसको पूरी लाइन को ट्रांसलेट करते हैं, अहकाम खुदाबंदी, ठीक है, अहकाम खुदाबंदी और मजबूत कुव्वत इरादी से सरशार रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम तर मुश्किलात का सामना किया वक़ार और अज़मत के साथ. in no time, बग़ैर वक्त ज़ाय किए, बग़ैर वक्त लगाए, he elevated men to the highest possible level in both spiritual and worldly domain. ठीक है. थोड़े से ही वक्त में he elevated men, उन्होंने इंसान को बढ़ा दिया, ये ले गए to the highest possible level, आला तरीन मकाम तक, आला तरीन मुमकिना मकाम तक. पॉसिबल है ना यहाँ पे वर्ड, मुमकिना मकाम तक, इन बोथ स्पिरिचुअल एंड वर्ल्डली में, दुनियावी और दीनी दोनों मामलात में. बगैर थोड़े ही वक्त में वो इंसान को उसके आला तरीन मुमकिना मकाम तक ले गए, दुनियावी और दीनवी डोमेन्स में, या फिर दुनियावी और दीनवी रास्तों में, ठीक है. He was also a driving force behind the Arab conquest. वो एक मुतहर्रिक कुव्वत है, ड्राइविंग फोर्स एक मुतहर्रिक कुव्वत है अरबियों की फतह के पीछे. which have created an everlasting, जिसने पैदा किया एक everlasting मतलब दायमी, ठीक है, या हमेशा कायम रहने वाला, impression on human history, इंसानी तारीख में ऐसा तासुर पैदा किया. कैसा तासुर पैदा किया? He was, उन्होंने एक दायमी इम्प्रेशन, एक दायमी तासुर पैदा किया इंसानी तारीख में. नो वंडर, कोई हैरानगी की बात नहीं है. ही इज़ यूनिवर्सली एक्नॉलेज, वो आफाकी सतह पर एक्नॉलेज एज द मोस्ट इन्फ्लुएंशियल फिगर इन द हिस्ट्री. वो आफाकी सतह पर एक्नॉलेज किए जाते हैं, ये समझे जाते हैं एज द मोस्ट इन्फ्लुएंशियल, सबसे ज़्यादा मुतासिर करने वाली शख्सियत तारीख़ में. वो, इसमें कोई हैरानगी नहीं है कि वो तारीख़ में आफाकी सतह पर एक सबसे ज़्यादा असर डालने वाली शख्सियत समझे जाते हैं. इन द वर्ड्स ऑफ माइकल हॉर्ट के अल्फाज में, अ ग्रेट हिस्टोरियन, जो कि एक बहुत बड़ा हिस्टोरियन है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम however was responsible for both the theology of Islam. रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताहम was responsible मतलब जिम्मेदार थे for both the theology of Islam, इस्लामी की तारीख के लिए. theology क्या होती है हमारे पास? दीनी तकाज़ों के लिए, इस्लामी तकाज़ों के लिए theology तकाज़े, and its main ethical and moral principle, और इसके अखलाकी और इस्लाही असूलों में. रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताहम रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या है? ज़िम्मेदार है. रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़िम्मेदार है इस्लाम के दीनी तकाज़ों और इस्लाही और इखलाकी असूलों के लिए, ठीक है. इन एडिशन इसके अलावा ही प्लेड अ की रोल, उन्होंने एक की रोल प्ले किया. की रोल क्या होता है? एक मजबूत या एक क्या कहेंगे हम इसको, अहम किरदार. उन्होंने एक अहम किरदार अदा किया इन प्रोसेटाइजिंग द न्यू फेथ, इस नए
اسلام کی ترقی کے لیے انہوں نے ایک اہم کردار ادا کیا نئے دین کی ترقی کے لیے and in establishing the religious practices اور کیا کرنے کے لیے مذہبی عملداری قائم کرنے کے لیے انہوں نے ایک اہم کردار ادا کیا نئے دین کی ترقی میں ایک نئے دین کی ترقی کے لیے اور کی عملداری کے لیے ایک اہم کردار ادا کیا. ان فیکٹ در حقیقت ایز دا ڈرائیونگ فورس جیسا کہ وہ ایک متحرک قوت ہے بہائنڈ دا عربز کنکویسٹ عربیوں کی فتح کے. He may well rank as the most influential political leader of all time. انہیں ہر دور کے انتہائی بااثر سیاسی رہنما کا درجہ دیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے, He may well rank انہیں دیا جا سکتا ہے the most influential political leader of all the time. تمام دور کے جتنے بھی دور گزر چکے ہیں ان کے سب سے متاثر یا مؤثر سیاسی شخصیت کا درجہ دیا جا سکتا ہے. یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ مائیکل ہارٹ کہہ رہا ہے جو کہ ایک ہسٹورین ہے, جو کہ نان مسلم ہسٹورین ہے. وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ الفاظ استعمال کر رہا ہے. The Arab conquest of 7th century عربیوں کی فتوحات 7ویں صدی میں have continued to play an important role. انہوں نے ایک اہم کردار ادا کیا in the human history انسانی تاریخ میں down to the present آج تک. عربیوں کی 7ویں صدی کی جو فتوحات ہیں انہوں نے اہم کردار ادا کیا انسان کی تاریخ میں آج کے دن تک. پاسٹ میں بھی کیا ہے اور پریزنٹ میں بھی کر رہی ہیں. ٹھیک ہے نا, کیونکہ اسلام کی جو تبلیغ ہے, جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نیا دین لوگوں کے لیے لے کر آئے, جو مذہب لایا انہوں نے, وہ آج تک قائم ہے اور آج بھی لاکھوں لوگ مسلمان ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ اس نے ایک خاص اثر جو ہے وہ عربیوں کی 7ویں صدی میں جو فتوحات تھی, 7ویں صدی میں جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جگہ فتح کرتے گئے تھے, پہلے ایک علاقہ پھر دوسرا, اور اس طرح سے مختلف فتوحات انہوں نے کی. وہ فتوحات جو ہیں عربیوں کی فتوحات ہیں, انہوں نے ایسا اثر ڈالا کہ آج تک انسان کی تاریخ میں اس کا ایک گہرا نقش ہے. ٹھیک ہے جی. Such a thorough transformation of man and society owes to the Rasul sallallahu alaihi wasallam deep faith in Allah Almighty. انسان اور معاشرے میں ایسی مکمل تبدیلی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ تعالیٰ پر پختہ ایمان اور انسانیت سے محبت اور ان کے کردار کی شرافت کی مرہون منت ہے. سچ a thorough transformation, اس کا یہ ورڈ کو بھی ہم ترقی کر لیتے ہیں. اس قسم کی مکمل تبدیلی, thorough مکمل ٹرانسفارمیشن تبدیلی آف مین ان سوسائٹی آدمی اور معاشرے کی اوز ٹو رسول صلی اللہ علیہ وسلم ڈیپ فیتھ جو پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے گہرے ایمان ان اللہ المائٹی اللہ تعالیٰ پہ, ٹو ہز لو فار ہیومینٹی ان کی انسانیت سے محبت, اینڈ ٹو دی نوبلٹی آف ہز کیریکٹر ان کے عظیم کردار کی نشانی ہے. ٹھیک ہے, کی وجہ سے ہے. انڈیڈ در حقیقت ہز لائف از اے پرفیکٹ ماڈل, ان کی زندگی جو ہے ایک زبردست نمونہ ہے ٹو فالو, کس چیز کے لیے؟ عمل کرنے کے لیے. عمل کرنے کے لیے جو پسند کی ایک بہترین نمونہ ہے, کی زندگی ایک بہترین نمونہ ہے. In reply to a question about the life of Rasul sallallahu alaihi wasallam, جو پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے in reply to the question ایک سوال کے جواب میں about the life of Rasul صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت عائشہ سے, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے جو پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے حوالے سے ایک سوال کے جواب میں کہا his morals, ان کا اخلاق and the character اور کردار are an embodiment of Holy Quran, قرآن مجید کا عملی نمونہ ہے. ٹھیک ہے, قرآن مجید کا انہوں نے ایک سوال کے جواب میں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے فرمایا جو پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق اور کردار قرآن مجید کا مکمل نمونہ ہے. ٹھیک ہے جی. The final words about the savior of mankind in the Holy Quran is حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے سیویئر انسانیت کو بچانے والے کے لیے جو قرآن مجید میں آخری الفاظ ہیں وہ کچھ اس طرح سے ہے. یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا
إلى الله بإذنه وسراج منيرا. کیا ہے یہ؟ او نبی، surely در حقیقت we have sent you، ہم نے تمہیں بھیجا as a witness، شاہد بنا کر یا گواہ بنا کر، and as a bearer of good news، اور خوشخبری سنانے والا، and as a warner، اور خبردار کرنے والا. او نبی، یقیناً ہم نے تمہیں بھیجا اس دنیا میں، ٹھیک ہے، گواہ بنا کر، اچھی خبر سنانے والا اور خبردار کرنے والا بنا کر بھیجا. اینڈ ایز دا ون انوائٹنگ ٹو اللہ، اور وہ بنا کے بھیجا جو انوائٹ کرتا ہے، جو بلاتا ہے اللہ کی طرف، بائی ہز پرمیشن، اس کی اجازت سے. اینڈ ایز اے لائٹ گیونگ ٹارچ، اور ایک لائٹ گیونگ ٹارچ یا روشنی کو پھیلانے والا، روشنی دکھانے والا بنا کر بھیجا ہے. ٹھیک ہے جی، ایک قرآن مجید کی آیت ہے، اس کا ترجمہ تھا. اچھا جی، ہمارا چیپٹر یہاں پہ کمپلیٹ ہوتا ہے. دیکھیے اس کے تھیم کو بھی دیکھ لیتے ہیں، اس کے بعد میں آپ کو اس کی ایکسپلینیشن کرتی ہوں. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم the last رسول آف اللہ المائٹی has the greatest influence on the mankind. رسول کا ایک گہرا اثر ہے انسانی تاریخ پر. his teaching and his life are the source of motivation and guidance for humanity. انسانیت کے لیے ان کی ٹیچنگ کیا ہے؟ ایک سورس ہے، ایک ذریعہ ہے موٹیویشن کا، متحرک کرنے کا اور ہدایت کا انسانیت کے لیے. ٹھیک ہے. اچھا جی، اس چیپٹر میں ہم نے ایک چیز کو نوٹس کیا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو مین ٹاپک جو ہے سیویئر آف مینکائنڈ، انسانیت کو بچانے والا، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف کو بتایا گیا ہے کہ وہ کس طرح سے اسٹارٹنگ میں ہم نے دیکھا کس طرح سے عربس کے حوالے سے بتایا کہ عرب کس قسم کی قوم تھی. ٹھیک ہے. ان کے حوالے سے بتایا کہ وہ کتنے ویل ایکسپلیننگ ان کی لینگویج ہے، کتنی زبردست ان کی لینگویج ہے، اور اس میں قرآن مجید کا نزول کس طرح سے اللہ تعالیٰ نے عربی زبان کو کیوں منتخب کیا مسلمانوں کے لیے. اس چیز کا سوال کا جواب اس میں اس چیپٹر سے ہمیں ملتا ہے کہ بھئی عربیوں کی جو زبان ہے وہ بہت فصیح اور بلیغ ہے. ٹھیک ہے. عربی جو ہے بہت فصیح اور بلیغ لوگ تھے، ان کی زبان بہت زیادہ زبردست ہے کہ ایک ایک لفظ کے کئی میننگس نکلتے ہیں، اور بہت زبردست، بہت زیادہ جو ہے وہ الفاظ کو مجموعہ ہے الفاظ کا عربی زبان کے اندر. اس لیے اللہ تعالیٰ، اور بہت آسان ہے، سمجھنے میں بہت زیادہ آسان ہے یہ زبان، اس لیے اللہ تعالیٰ نے عربی زبان کو منتخب کیا. ہم نے اسٹارٹنگ میں چیپٹر میں یہی چیزیں دیکھی کہ ہمیں بتایا گیا کہ کس طرح سے عربی جو ہے وہاں پہ ایک میلہ لگتا تھا، اور ان کی پوٹری کس طرح سے مشہور تھی، یہ چیز بتائی گئی. عربی زبان کس طرح سے مشہور ہے اس کے حوالے سے بتایا گیا. پھر اس کے بعد یہ بتایا گیا کہ معاشرہ کتنی بدحالی کا شکار تھا. پھر اللہ تعالیٰ نے اس بدحالی کے معاشرے میں، کیونکہ اللہ تعالیٰ ایسا تو نہیں ہو سکتا نا کہ اللہ تعالیٰ اپنے لوگوں کو ایسے ہی سزا دے دے کہ بھئی یہ لوگ جو ہے وہ برائی کے راستے پر ان کو سزا دے دو. نہیں، اللہ تعالیٰ کیا کرتے ہیں، ہمیشہ جب کوئی جگہ جو ہے وہ بہت زیادہ برائی کا شکار ہو، معاشرہ بہت زیادہ برائی کا شکار ہو جاتا ہے، پھر اللہ تعالیٰ اس میں اپنے نبی بھیجتے ہیں. ٹھیک ہے. اور پھر وہ نبی جو ہیں آتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے دین کی طرف بلاتے ہیں، تو کیا ہے، ان کو ہدایت کی طرف بلاتے ہیں. اور پھر اس کے بعد اگر وہ فالو نہیں کرتے پھر ان کے لیے جہنم ہے. ٹھیک ہے. ایسے نہیں ہوتا کہ بھئی بغیر کسی کوئی نبی بھیجے، بغیر کوئی ہدایت کی طرف بلائے اللہ تعالیٰ ایسے ہی کسی کو سزا دے دے. اللہ تعالیٰ ناانصاف تو نہیں ہے نا، اللہ تعالیٰ انصاف کرنے والے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کیا ہے، یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے اس وقت جب یہ عربیوں کا معاشرہ بدحالی کا شکار تھا، بتوں کی پرستی شام تھی، تو اللہ تعالیٰ نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا ان لوگوں پر. ٹھیک ہے. پھر انہوں نے کیا کیا، ان لوگ غار حرا میں ان پر آیات نازل ہوئی. اللہ تعالیٰ نے پہلی آیات وحی دے کر حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے، جس میں انہوں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو پیغام دیے. پہلی وحی بھی ہم لوگوں نے اس کے چیپٹر کے اندر پڑھی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نام سے پڑھو، جس نے انسان کو جمے ہوئے خون سے پیدا کیا، اور انسان کو وہ کچھ سکھایا جو وہ نہیں جانتا تھا، قلم کے ذریعے سے سکھایا، اور انسان کو وہ کچھ سکھایا جو وہ نہیں جانتا تھا. ٹھیک ہے. پہلی وحی میں ہی اللہ تعالیٰ نے اپنا انٹروڈکشن کروایا کہ اللہ تعالیٰ کون ہے، جس نے انسان کو پیدا کیا. ٹھیک ہے جی. جس نے انسان کو پیدا کیا، جس نے انسان کو علم دیا. اللہ تعالیٰ کون ہے؟ اللہ تعالیٰ وہ ہے جس نے انسان کو نہ صرف پیدا کیا بلکہ اس کو علم بھی دیا. اب یہ چیز واضح ہونی چاہیے یہاں پہ کہ اللہ تعالیٰ نے باقی دوسری مخلوقات بھی پیدا کی ہیں، لیکن ان کو اس طرح سے علم نہیں بخشا جس طرح سے انسان کو بخشا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے پہلی ہی وحی میں اپنا انٹروڈکشن کروایا، وہ ہم نے اس چیپٹر میں پڑھ لیا. پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ کس طریقے سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے معاشرے میں دین کو فروغ دینا شروع کیا. اور جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے
अपने दीन को फ़रोग़ देना शुरू किया। अरबियों के लिए तो मसला बन गया कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन तो फैलता ही जा रहा है, क्योंकि सच्चाई आपको पता है वो तो फैल के ही रहती है, रोशनी तो फैल के ही रहती है। तो अरबियों ने इस चीज़ को बहुत ज़्यादा थ्रेटनिंग समझा अपने लिए, और उन्होंने उनके चचा से कहा कि वो जाए और जाकर हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वार्न करके आए कि या तो अपना दीन छोड़ दो या फिर हमारी दुश्मनी का सामना करो। ये क्या हुआ, उन्होंने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साफ जवाब दे दिया कि मैं ऐसा नहीं कर सकता, मैं कुछ भी कर ले अरबी, चाहे चाँद सूरज मेरे हाथों पर आके रख दे, मैं नहीं कर सकता, मैं दीन को नहीं छोड़ूंगा, मैं अल्लाह ताला के हक़ के रास्ते पर ही चलूँगा। जिससे उनके चचा मुतासिर हुए। ये वाक़या हम लोगों ने पूरा पढ़ा, ठीक है। फिर उसके बाद हमें बताया गया कि किस तरीके से नॉन मुस्लिम्स जो हैं वो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसंद करते हैं। उनकी हिस्ट्री, उनकी लाइफ के वाले से उनके क्या अल्फाज है, उसमें एक ग्रेट स्टोरी और एक बहुत बड़ा स्टोरी जो है उसके वर्ड्स यहाँ कोट किए गए, जो ये कह रहा है कि दीन और दुनिया और सोशल लाइफ में सब हर चीज़ों में पूरी दुनिया के लिए जो एक वो बने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो एक दीन लेकर आए हैं, वो पूरी दुनिया में उसने अपना नक्श कायम किया है। अरबियों की फतूहात जो हैं हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी और उसके बाद भी उसका एक नक्श है पूरी तारीख़ के अंदर। और अगर कहा जाए तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तारीख़ के सबसे बड़े सियासी लीडर हो सकते हैं, अगर वो समझता है तो वो कहता है इस चीज़ को, ठीक है। उसके बाद उन्होंने क्या, इस चैप्टर में हमने क्या पढ़ा, हमने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के अल्फाज़ पढ़े हैं कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी जो है वो मुकम्मल तौर पर कुरान का नमूना है। अब कुरान मजीद क्या है, कुरान मजीद को समझने की ज़रूरत है, उसको तर्जुमे को पढ़ने की ज़रूरत है, उससे हमें पता चलता है कि कुरान मजीद की मुकम्मल किताब है, ज़िंदगी के हर मामले का इल्म उसमें मौजूद है और उसकी प्रैक्टिकल एप्लीकेशन कहाँ है, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के अंदर मौजूद है। फिर कुरान मजीद किस तरह से हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ करता है वो भी हमने पढ़ लिया कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसानियत के लिए एक टॉर्च बियर है, ठीक है, एक अच्छी खुशखबर सुनाने वाला और वार्न करने वाला अल्लाह ताला ने बना के हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा है, ठीक है। यहाँ तक हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो चुका है, हमने इसका थीम भी पढ़ लिया है। अब आप लोगों ने क्या करना है, आप लोगों ने इसकी जितनी ये ग्लोसरी मीनिंग्स है ये सारे आप लोगों ने अच्छी तरीके से याद करने हैं, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कीप इट इन माइंड। ये वाले जो हमारे ग्लोसरी वर्ड्स हैं दे आर इन नंबर्स, काफ़ी सारे हैं, लेकिन ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये हमारे MCQs में बहुत ज़्यादा आते हैं, तो आप इनको बिल्कुल भी नहीं छोड़ सकते, आप लोगों ने इनको लर्न करना है, ठीक है जी। इसके अलावा आगे आ जाती है इसकी कॉम्प्रीहेंशन। अच्छा, कॉम्प्रीहेंशन में क्या है, क्वेश्चन आंसर्स है, क्वेश्चन आंसर्स आप लोग करेंगे खुद से, ठीक है। व्हाट टाइप ऑफ लैंड अरेबिया इज, इसके आंसर तकरीबन हमारे चैप्टर के अंदर ही मौजूद हैं। आप लोग इनके आंसर्स को अपने नोट्स पे नोट डाउन करेंगे और मुझे चेक करने के लिए आप मुझे इनबॉक्स कर सकते हैं, ठीक है जी। बाकी आप लोगों को समझ आ गई है, इसके हवाले से सारी डिटेल्स आप लोगों को चैप्टर में मिल गई हैं। व्हाट टाइप ऑफ लैंड अरेबिया इज़, ये भी हमने पीछे पढ़ा। वाई वाज हॉली कुरान में सेंट इन अरेबिक में, अरबिक में अभी बताया आप लोगों को। फॉर विच एबिलिटी वर अरेब फेमस, ये भी पता चल गया हमें। व्हाट वाज द कंडीशन ऑफ मैनकाइंड बिफोर इस्लाम, व्हाई डिड द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम स्टे इन द केव ऑफ हिरा, व्हाट वाज द फर्स्ट रेवलेशन, व्हाई डिड द पैगन अरेब्स थ्रेटन द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंकल, व्हाट डिड हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला से अबाउट द लाइफ ऑफ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसके अलावा जो चैप्टर के अंदर हमारे पास शॉर्ट क्वेश्चन आ रहे थे बॉक्स की फॉर्म में, वो भी आप लोगों ने लीव नहीं करना है। जैसे अब ये है, व्हाई डिड द पैगन अरेब्स सेंड डेलीगेशन टू रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंकल, व्हाट वाज द मिशन ऑफ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस तरह जो शॉर्ट क्वेश्चन आ रहे हैं बॉक्स में, आप लोगों ने ये भी अटैम्प्ट करने हैं, ठीक है जी। ओके, अब यहाँ तक काम हमारा हो गया। इसके बाद जो रिमेनिंग वर्क है इसमें हमारे पास, हाँ जी, ये क्वेश्चन ये है हमारे पास कॉन्टेक्चुअल मीनिंग ऑफ द फॉलोइंग वर्ड्स एंड कंसर्न्स, ये सारा सभी वर्ड मीनिंग है। ये आप लोग, ये भी आप लोग अटैम्प्ट करेंगे खुद से, ठीक है। जो कॉलम मैच इट्स ऑल्सो टू मच ईजी फॉर यू एट द 9th स्टैंडर्ड, ये भी आप लोगों का वर्क है और आप लोग खुद से बुक पर अटैम्प्ट करेंगे ये। और अच्छा जी, ये हमारे पास वर्ड सेंटेंसेस है, दिस इज ऑल्सो योर वर्क। और ये फिक्सेशन इस, अच्छा जी, अब ये फिक्सेशन और ये जो है ये सारी चीज़ें हम लोग नेक्स्ट अपनी जो है यहाँ से, बल्कि इवन कि 8th C हमारा जो ये वर्क है ये हम लोग नेक्स्ट अपनी वीडियो में फोकस करेंगे इसके ऊपर। यहाँ तक वर्क आप लोगों ने अभी तक अपना करना है अपनी नोट्स, अपनी बुक के ऊपर और अपनी नोट्स के ऊपर। थैंक यू सो मच, आई होप यू लाइक द वीडियो। If you like it, so please share it with the other students so that they could get the same thing that you are getting. And Allah Hafiz, shukriya.